बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ सदीक जान साहब, असद चौधरी साहब मौजूद हैं और हम इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो स्टैंड ऑफ है, जो कशीदगी है और जो मुसलसल बढ़ती जा रही है, दिन जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं उसमें कमी आने के बजाय उसमें इजाफा होता जा रहा है। और इस वक्त की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसमें भी जो बॉर्डर के ऊपर सूरत हाल है वो बहुत कशीदा है। जो मकबूजा कश्मीर में जो हो रहा है उसके हवाले से मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। इंडियन मीडिया ये क्लेम कर रहा है कि ये पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर में हमले कर रहा है, मिसाइल हमले कर रहा है, और पाकिस्तानी जो सिक्योरिटी ज़राए हैं वो इस बात को इसकी तरदीद कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर के अंदर कोई कार्रवाई नहीं की है। और उनका जो मौक़िफ़ है कि हम कार्रवाई करेंगे और हम अपने वक्त और जगह का तयन हम खुद करेंगे और ऐसी कार्रवाई करेंगे कि जो फिर पूरी दुनिया को नजर आएगी। यानी जो हुकूमत है और जो हमारी पाक अफवाज हैं वो इस बात के ऊपर पुरअज़्म है कि हमने ये कार्रवाई नहीं की है, हम कार्रवाई करेंगे और उसके लिए अभी ये वक्त नहीं है। कल रात यही कहा गया कि तैयारियां हो चुकी हैं, पाकिस्तान अटैक करेगा इंडिया के ऊपर। कल रात कुछ खबरें आई वहाँ पे कि अमृतसर में वहाँ पे कोई शायद मिसाइल हमले हुए हैं, लेकिन वो फिर खुद इंडियन मीडिया ने उसकी तरदीद की और उन्होंने कहा कि ये उनकी ड्रिल हो रही है, प्रैक्टिस हो रही है। आज इंडिया ने जिस तरह पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के अंदर जो ड्रोन उन्होंने पाकिस्तान में भेजे, वो ड्रोन कई जगहों के ऊपर आके उन्होंने जो टारगेट्स थे मुबैना तौर पर उनके वहाँ पे उन्होंने टारगेट्स को हिट भी किया। कहीं वो जो उनको डिफ्यूज़ कर दिया गया, पाकिस्तान के डिफेंस सिस्टम ने उनको उड़ा दिया, उनको डिफ्यूज़ कर दिया, न्यूट्रलाइज कर दिया। लेकिन आज भी जानी नुकसान हुआ, आज भी पाकिस्तान के अंदर अमवात हुई, आज भी लोग शहीद हुए, फौजियों के ज़ख्मी होने की इतलात लाहौर से आई। और फिर DGISP आज 2 दफ़ा मीडिया के ऊपर आए और उन्होंने आकर ये सारी गुफ्तगू की। अब आगे होने क्या जा रहा है, क्या पाकिस्तान अटैक करेगा या नहीं करेगा? इस वक्त क्योंकि लोगों का जो जज्बात हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर जज्बात हैं, ना सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर, आप हर घर में हर गली मोहल्ले के अंदर यही गुफ्तगू हो रही है कि पाकिस्तान क्या करने जा रहा है। तो इसके ऊपर सदीक जान साहब और असद चौधरी साहब से हम उनकी राय लेंगे। हम असद चौधरी साहब के चैनल के ऊपर और फैजान यूसुफ साहब के चैनल के ऊपर बराह रास्त हैं, तीन के ऊपर ये वीडियोस रिकॉर्ड हो रही है जो बाद में नशर की जाएगी। सदीक भाई, मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया, ज़रा थोड़ा सा जो इंट्रो है उसके अंदर सूरत हाल बताई है, लेकिन जैसे मैंने ये कहा है कि इस वक्त जो लोगों के जज्बात हैं अगर उसके तनाजुर में बात की जाए तो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारी हुकूमत, हमारी अफवाज इंडिया के इस हमले का भरपूर जवाब दे। और ये जो टाइम गेन किया जा रहा है, ये जो टाइम है, इसमें फौरी रिस्पॉन्स आना चाहिए। और जो कहा जा रहा है, मुसलसल गवर्नमेंट लोगों को ये यकीन दहानी करवा रही है मुख्तलिफ ज़राए से कि हम अटैक करेंगे और अपने वक्त और जगह का तयन, वही जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ हमेशा से रहा है। तो कैसे देखते हैं आप इसको? देखिए, मैं एक चीज़ से तो आपकी बात से इख्तलाफ करता हूँ, और वो इख्तलाफ इस बात से करता हूँ कि हुकूमत मुख्तलिफ तरह से यकीन दहानी करवा रही है कि हम जो है वो बदला लेंगे। जो हुकूमत और हुकूमती वज़रा की बॉडी लैंग्वेज है वो नहीं है जो किसी भी हुकूमत की जो है वो होनी चाहिए, जो किसी भी उस हुकूमत की होनी चाहिए जिस मुल्क के ऊपर इस तरह का हमला हो। एक बार भी नहीं, 2 बार, पहले मिसाइल मारे गए और फिर आज जो है वो ड्रोन मारे गए। मसला ये है कि पाकिस्तान की फौज जवाब देगी, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। मैं इस चीज़ पे थोड़ा सा मेरा इख्तलाफ है, जो पाकिस्तान का सोशल मीडिया, पाकिस्तान के लोग जज्बात, बिल्कुल मैं उनकी कदर करता हूँ। डेफिनेटली हर पाकिस्तानी इस वक्त तकलीफ में है, गमज़दा है, जिस तरह से हमारे सिविलियंस की जानें गई हैं, जिस तरह से भारत ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया है। ज़ाहिर है हर पाकिस्तानी के लिए एक ये तकलीफ बात है। और पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड भी किया, राफेल गिराया, उस पर हमें फ़ख्र भी है कि अब इंटरनेशनल मीडिया, CNN और बड़े बड़े इदारे इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने उनके जहाज गिराए हैं। 3 का तो खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं कि 3 हाँ गिरे हैं, और राफेल का भी अब फ्रांस ने कर लिया। लेकिन मेरा इख्तलाफ इस हद तक है कि हमें इसको ये नहीं करना चाहिए कि बस जी अब अभी नहीं हुआ, 2 घंटे गुजर गए, 6 घंटे गुजर गए हैं, रात गुजर गई है, कहा गया था रात को कर देंगे, सुबह हो गई है। ये चीज़ मेरे से इख्तलाफ है। जज्बात दुरुस्त हैं, उनकी कदर करता हूँ, बिल्कुल
ہمارے بھی یہی جذبات ہیں کہ پاکستان کو رسپونڈ کرنا چاہیے، اور میرا یہ ایمان ہے، میرے یقین ہے پاکستان رسپونڈ کرے گا۔ پاکستان کی فوج نہتے سویلینز بے گناہوں کی جو جانیں گئی ہیں، اور جو معصوم بچوں کی گئی ہیں، بچے اور چھوٹے چھوٹے بچے اور بچوں کی جانیں گئی ہیں، مساجد شہید کی گئی ہیں، قرآن مجید شہید کیے گئے ہیں، اس کا بدلہ لیا جائے گا، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ بس ابھی کے ابھی لیا جائے۔ دیکھیں انڈیا پاکستان کو کیوں انسٹیگیٹ کر رہا ہے، کیوں پرووک کر رہا ہے، کیوں وہ ایسی چیزیں کر رہا ہے کہ پاکستان فوری طور پہ رسپونڈ کرے؟ اس لیے انڈیا یہ کر رہا ہے کہ انڈیا مکمل طور پہ تیار ہو کے بیٹھا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں نا کہ اگر پاکستان کوئی چیز انیشیٹ کرتا ہے، پاکستان کو پتا ہے کہ میں انیشیٹ کروں گا، بھارت رسپونڈ کرے گا، اور پاکستان پورا جال لگا کر بیٹھا ہو، ہر چیز تیار کر کے بیٹھا ہو، اور پاکستان ایک اٹیک کرے اور پاکستان کو پتا ہے وہ فوراً رسپونڈ کرنے آئیں گے اور ہم پھر ان کو مزید مزہ چکھائیں گے۔ تو لہٰذا اس چیز کا فیصلہ میرا خیال ہے پاکستان کی افواج کو، ایئر فورس کو، ہماری نیوی کو، ہماری افواج کو کرنے دیں کہ کس ٹائم کرنا ہے، ان کو فری ہینڈ دے دیا گیا ہے اور وہ رسپونڈ کریں گے۔ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہاں، حکومت کی باڈی لینگویج وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی۔ آپ دیکھ لینا کہ نون لیگ کس کے نام پہ ہے؟ مسلم لیگ نون، نواز شریف۔ یہ اقتدار کی ویلنگ ڈیلنگ سب کچھ کرنے والا کون تھا؟ نواز شریف تھا۔ وہ نواز شریف خاموش ہے۔ آج پتہ چلا کہ وہ کسی کلاس میں بیٹھے، لیکن کوئی پاکستان میں کوئی ادارہ، کوئی طاقت، کوئی قوت، کوئی شخص میاں نواز شریف سے ٹویٹ نہیں کروا سکا۔ سارے مودی کا نام، مودی کا نام، وہ ایک بار آپ کو یاد ہے تاج حسن صاحب نے کہا تھا شاید سینٹ میں کھڑے ہو کے، انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف ایک بار نام لے دے مودی کا، اتنی میں اتنے لاکھ روپے جو ہے نا وہ فلاں آرگنائزیشن کو دوں گا، میاں صاحب نے نہیں لیا۔ اور میرا خیال ہے اس وقت یہ تو بات کر لی ہے، چودھری صاحب کے پاس جانے سے پہلے ایک اور اپڈیٹ جس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے کچھ لوگ بہت بادشاہ ہیں ہمارے جو سوشل میڈیا کے اوپر، انڈیا کے تمام چینلز اچانک لائیو چلے گئے اور مذاق کے جیسے مذاق ہو رہا ہے نا، دکھا رہے ہیں کہ یہ میزائل گزر رہا ہے، یہ میزائل گزر رہا ہے، یہ دہشت گرد گزر رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ میزائل گزر رہا ہے، اور پھر وہ دکھا رہے ہیں کہ ہمارے ایئر ڈیفنس سسٹم نے ان کو گرا دیا، نیوٹرلائز کر دیا۔ دیکھیں، اور پاکستان کے کچھ لوگ شروع ہو گئے، آپریشن شروع ہو گیا ہے، پاکستان نے جواب دے دیا، یہ وہ۔ اتنے ہمارے کچھ لوگ احمق ہیں، ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ یہ بھارت جو ہے وہ ایک جھوٹا پروپیگنڈا کر رہا ہے، اور وہ کیوں کر رہا ہے؟ وہ اس سے تین چیزیں اچیو کرنا چاہ رہا ہے۔ ایک تو وہ یہ اچیو کرنا چاہ رہا ہے کہ وہ یہ بتا رہا ہے کہ ہمارا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہے کہ ہم نے پاکستان کے سارے میزائل گرا دیے، ایک۔ دوسرا ظاہر ہے وہ مودی اس سے پولیٹیکل گین چاہ رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو 2 بار ہم نے اٹیک کیا، پاکستان نے رسپونڈ کر دیا، وہ بھی ناکام بنا دی، تو اس سے پولیٹیکل گین چاہ رہا ہے۔ تیسرا جو انڈیا ہے وہ یہ سارا کچھ کر کے، اور اگر انہوں نے کل پاکستان میں کچھ کرنا ہے جمعے والے دن، کیونکہ اب ایسے تاریخ اگلی کا آغاز ہونے والا ہے، 11:33 ہے، تو جمعے کا آغاز ہونے والا ہے، کل 9 مئی بھی ہے، 9 مئی بھی، تو وہ اگر کل کچھ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان میں تو وہ اس کا جواز بنا رہے ہیں۔ پاکستان نے بالکل کوئی اٹیک ابھی تک نہیں کیا، آج جو انہوں نے کیا اس کے لیے ان کے پاس کیا جواز نہیں۔ دیکھیں آج پہلے تو اس کو ڈس آن کرتے رہے نا، ابھی ان کے کچھ چینلز نے میخلا کیا، ورنہ تو ڈس آن کر رہے ہیں کہ ڈرون ہم نے نہیں بھیجے۔ دیکھیں میں ڈی جے اسپیار کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جب پاکستان حملہ کرے گا تو اس کی گونج پوری دنیا میں سنائی دے گی، پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ پاکستان نے اٹیک کیا ہے، اور انشاءاللہ اٹیک ہوگا۔ اور جو سب سے اچھی بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم سویلینز کو ٹارگٹ نہیں کریں گے، نہتے لوگوں کو ٹارگٹ نہیں کریں گے، ان کی ملٹری انسٹالیشنز کو ہم اٹیک کریں گے اور ان کو مزہ چکھائیں گے۔ ابھی بھی ویسے میں آپ کو بتاؤں، ابھی میں دیکھ نہیں سکا، لیکن ایک اور ان کی چوکی جو ہے اس کو پاکستان نے تباہ کیا ہے ایل او سی کے اوپر، کیونکہ آپ کو پتا ہے ایل او سی تو بالکل ٹھنڈی نہیں ہو رہی، وہ تو مسلسل ابھی تھوڑی دیر پہلے میں تھوڑا مجھے